अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेब सीरीज़ आफ्टर करबला की आज 4th एपिसोड है। नाजरीन, लास्ट एपिसोड में इमाम अली मकाम की शहादत की खबर और अहले बैत के दीगर अफराद के मदीने में पहुंचने के हवाले से मुख्तलिफ वाक़यात हमने सुने थे। आज हम उससे आगे के वाक़यात सुनेंगे। नाजरीन, शहादत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु जो मक्के में मौजूद थे, उन्होंने यजीद से मुखालिफत की और उसको खलीफा मानने से इनकार कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से आपको कुछ बातें बताते हैं कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुप्पी यानी हज़रत सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब के पोते, हज़रत सिद्दीक़ अकबर के नवासे, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के भांजे और हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम और हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हुम के बेटे हैं। आप सहाबी होने का शर्फ भी पाते हैं। हिजरत के बाद मुहाजिरीन में जिस बच्चे की सबसे पहली पैदाइश हुई थी वो आप ही हैं। आपने अहले मक्का से खिताब किया जिसमें वाक़े करबला को बहुत अज़मत दी। अहले इराक़ की आपने मलामत की, स्पेशली अहले कूफ़ा की। स्पीच में आपके वर्ड्स कुछ इस तरह के थे कि कूफ़ा वालों ने इमाम हुसैन को बुलाया कि वो उनकी हेल्प करेंगे, उनकी फर्माबरदारी करेंगे, और जब वो उनके पास चले गए तो वो कूफ़ा वाले इनसे लड़ने को उठ खड़े हुए और कहने लगे, या तो अपना हाथ हमारे हाथ में दे दो या फिर हम तुम्हें बग़ैर लड़े इब्न ज़ियाद के पास भेज देंगे। फिर जो सलूक तुमसे वो करना चाहे करे, नहीं तो हमसे जंग करो। इमाम हुसैन ने इज़्ज़त से शहीद हो जाना बेहतर समझा। खुदा रहम करे इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु पर और उनके कातिल को ज़लील ख्वार करे। मज़ीद फरमाया कि मैं कसम खा के कहता हूँ कि इमाम हुसैन से लोगों का मुखालिफत करना और नाफरमानी करना आपको इन्फॉर्म करने के लिए, आपको अलार्म करने के लिए ही काफ़ी था। लेकिन जो मुकद्दर में हो वो के ही रहता है और खुदा जिस बात का इरादा करता है वो नहीं टलती। आपने लोगों से कहा कि क्या इमाम हुसैन के बाद हम इन लोगों की तरफ से इत्मीनान रख सकते हैं? क्या इनकी बात हम मान सकते हैं? क्या इनके अहद व पैमा को हम कबूल कर सकते हैं? नहीं, हम इन्हें इस लायक नहीं समझते। सुनो वल्लाह, उन लोगों ने ऐसे शख्स को शहीद किया है जो ज़्यादातर क़यामुल लैल और अक्सर साइमुन नहार यानी अक्सर रातें अल्लाह की इबादत में और दिन रोज़ों में गुजारने वाले थे, और इनसे बढ़कर कोई रियासत का हकदार नहीं और दीन व फजल में खिलाफत के काबिल ना था। वल्लाह, वो ऐसे ना थे कि कुरान के बदले गाने गाया करते और खौफ खुदा में रोने के बदले गीत गाया करते। वो ऐसे ना थे कि रोज़े छोड़कर शराब पीते और हल्का ज़िक्र व फ़िक्र से निकलकर शिकार के लिए सुवार होते। ये बातें करके आप यजीद पर टॉन्ट कर रहे थे। फिर आपने कुरान करीम की सूरह मरियम की ये आयत मुबारक तिलावत फरमाई जिसका तर्जमा है, अन करीब वो जहन्नम की वादी गई से जा मिलेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की ये स्पीच सुनकर उनके असहाब उनकी तरफ दौड़े और उनसे अर्ज़ की कि आप अपनी बेहद का ऐलान करें। जब हुसैन नहीं रहे तो अब कौन आपको खलीफा मानने में इख्तिलाफ़ करेगा? यानी उनके बाद आप ही खिलाफत डिज़र्व करते हैं। आप रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हिकमत अमली के तहत छुप छुप कर लोगों से बेयत लेना शुरू की। पूछने पर आपने असहाब से कहा कि इस मामले में अभी जल्दी ना करो। नाजरीन, उस ज़माने में अमर बिन सईद हिजाज़ का गवर्नर था और वो इब्न ज़ुबैर और इनके असहाब के साथ सख्ती से पेश आता था। अब अमर बिन सईद ने जब देखा कि लोग इब्न ज़ुबैर के करीब हो रहे हैं और इनके सामने उन्होंने अपनी गर्दनें झुका दी हैं, तो उसने समझा कि मक्के में अब ये पावर में आ जाएंगे। लिहाजा इब्न सईद और भी सख्ती से पेश आने लगा, लेकिन सिचुएशन को अंडर कंट्रोल रखने के लिए कभी कभी नरमी का इजहार करता था। ये मामला देखकर यजीद के हामियों ने यजीद से कहा कि अमर बिन सईद अगर चाहता तो इब्न ज़ुबैर को गिरफ्तार करके तेरे पास भेज चुका होता। यजीद ने इस बात पर अमर बिन सईद को माजूल कर दिया, यानी उसको हटा दिया, और वलीद नामी शख्स को हिजाज यानी मक्का और मदीने दोनों का गवर्नर बनाकर रवाना कर दिया। वलीद ने मदीने में जाकर अमर बिन सईद के बहुत से गुलामों को पकड़कर कैद कर लिया। अमर ने इस मामले में कुछ कहना चाहा तो वलीद ने उसे इग्नोर कर दिया। खैर, वलीद के आने के बाद अमर वहाँ से रवाना हो गया और उसने मदीने से कुछ डिस्टेंस पर जाकर क़याम किया और अपने ग़ुलामों जो वलीद की कैद में थे, उनकी तादाद तकरीबन 300 थी, उन्हें पैगाम भिजवाया कि मैं तुम में से हर एक शख्स के लिए साजो सामान के साथ एक एक ऊँट भेज रहा हूँ। बाज़ार में सब ऊँट बिठा दिए जाएंगे। जब मेरा मैसेंजर
تمہارے پاس آئے تو تم لوگ جیل توڑ کر ہر ایک شخص اپنے اونٹ کے پاس آ جائے اور اس پر سوار ہو کر سب کے سب میرے پاس چلے آئیں۔ ناظرین، ایسا ہی ہوا۔ اس کے میسنجر نے پہلے اونٹ خریدے، پھر جو ساز و سامان ضروری تھا اس کا ارینجمنٹ کیا، پھر بازار میں لا کر اونٹنی کو بٹھا دیا، پھر خود ان لوگوں کو جا کر انفارم کر دیا۔ سب نے ایک ساتھ مل کر جیل کا دروازہ توڑ ڈالا، پھر اونٹوں پر آ کر سوار ہوئے اور وہاں سے عمر بن سعید کے پاس روانہ ہو گئے۔ یہ لوگ اس کے پاس اس وقت پہنچے جب وہ یزید کے پاس جانے کے لیے نکل رہا تھا۔ جب عمر بن سعید یزید کے دربار میں داخل ہوا تو یزید نے اسے ویلکم کیا اور اپنے قریب بٹھا لیا۔ پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے اسے اپنے احکامات کی ڈس اوبیڈینس کے بارے میں پوچھا کہ تم نے اپنی مرضی سے جس حکم کو ماننا چاہا اسے مانا اور جسے نہیں چاہا اس پر عمل نہیں کیا۔ عمر نے جواب دیا کہ جو شخص لوکیشن پر موجود ہوتا ہے، واقع سرکمسٹینسز سے اویئر ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے وہاں کیا چل رہا ہے، وہ بہتر طریقے سے معلوم کر سکتا ہے کہ کب، کہاں، کیسے، کیا کرنا ہے۔ پھر اس نے اپنی نافرمانی کو جسٹیفائیڈ کرتے ہوئے کہا کہ تمام مکے والے اور مدینے والے ابن زبیر کی طرف مائل اور اس کی خلافت کے خواہش مند ہیں، اور اس حوالے سے اپنی رضامندی بھی وہ ظاہر کر چکے ہیں۔ وہاں لوگ ایک دوسرے کو اس کی بیعت کی دعوت دے رہے ہیں۔ میں اس بات سے باخبر تھا، لیکن میرے پاس اتنی فورس نہیں تھی جس سے میں ان کا مقابلہ کر کر ان پر غالب آ سکتا۔ وہ مجھ سے دور دور رہتے تھے، اس لیے بھی میں بھی ان سے نرمی سے پیش آتا، اور انہیں پکڑنے کے لیے میری اسٹریٹجی یہ تھی کہ میں انہیں اپنے قریب کر کے موقع پا کر انہیں گرفتار کر لوں گا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے انہیں اتنی تنگی میں ڈال دیا تھا اور بہت سی باتیں ایسی تھیں جو میں نے انہیں نہیں کرنے دی، ورنہ ان کی اسٹرینتھ میں اضافہ ہو جاتا۔ پلس یہ کہ میں مکے اور اس کے تمام اطراف کے جو راستے، گھاٹیاں تھیں، اس میں اپنے لوگ مقرر کر دیے تھے کہ شہر میں آنے والے شخص کو اس وقت تک داخل نہ ہونے دیا جائے جب تک وہ یہ لکھ کر میرے پاس بھیج نہ دے کہ اس کا اور اس کے باپ کا نام کیا ہے، کس شہر سے وہ آیا ہے، کیوں آیا ہے، کیا چاہتا ہے۔ ابن زبیر کے پاس اسے جانے نہ دے۔ اگر آنے والا ان کے اصحاب میں سے ہوتا یا میں سمجھتا کہ یہ انہی کے پاس جانا چاہتا ہے تو میں اسے زبردستی واپس کر دیتا۔ اگر وہ شخص ایسا ہوتا جس سے مجھے خطرہ محسوس نہیں ہوتا تو میں اس کی روک ٹوک نہیں کرتا تھا۔ اب تم نے ولید کو بھیجا ہے، دیکھتے ہیں وہ کیا کرتا ہے اور کیا اس کا اثر پڑتا ہے۔ اس سے تمہیں میری قدر محسوس ہوگی کہ تمہارے معاملات میں نے تمہیں کتنے اچھے طریقے سے سپورٹ کیا ہے۔ ناظرین، عمر کی جسٹیفیکیشن سے یزید کنونس ہو گیا اور اس نے عمر سے کہا کہ تم سچ کہتے ہو، اور جن لوگوں نے تمہاری طرف سے لگائی ہوئی بجائی ہوئی کر کے تمہیں معزول کرنے پر مجھے آمادہ کیا ہے، کنونس کیا ہے، وہ سب جھوٹے ہیں۔ مجھے تم پر پورا بھروسہ ہے اور تم مجھ سے مدد کی قوی امید ہے مجھے تم سے۔ یزید نے اس سے کہا کہ تجھے تو میں نے بڑی بڑی مصیبتوں سے نمٹنے کے لیے رکھا ہے۔ اپنے بارے میں تعریفی کلمات سن کر عمر نے یزید سے کہا کہ تمہاری سلطنت کی مضبوطی کے لیے، تمہارے دشمن کو ذلیل کرنے کے لیے اور تمہارے مخالفوں سے لڑنے کے لیے، نمٹنے کے لیے اپنے سے بڑھ کر میں کسی کو بھی بہتر نہیں سمجھتا۔ ناظرین، دوسری طرف مکے میں ولید اس فکر میں تھا کہ اسے اپنی پرفارمنس دکھانی تھی، مگر اس نے دیکھا کہ ابن زبیر کی سپورٹ میں بہت سے لوگ ہیں اور انہوں نے اپنی حفاظت کا بھی بہترین انتظام کیا ہوا ہے۔ ناظرین، اب اس کے کچھ ٹائم بعد ہی یزید نے ولید کو کسی وجہ سے معزول کر کے ہٹا کر پھر اس کی جگہ اپنے چچا زاد بھائی عثمان بن محمد ابی سفیان کو گورنر بنا دیا۔ اب اس کے آگے کیا کیا ہوا یہ انشاءاللہ عز و جل ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں سنیں گے۔